लाइव्स मैटर। आप लोगों ने आजकल ये जुमला बहुत सुना होगा, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और न्यूज़पेपर में भी पढ़ा होगा। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि ये ब्लैक लाइव्स मूवमेंट तहरीक किसने स्टार्ट की थी? तो आखिर किन रीजंस की वजह से और किसने स्टार्ट किया था? ये जो आप स्क्रीन पे लड़का देख रहे हैं, इसका नाम था ट्रेवन मार्टिन। ये मियामी फ्लोरिडा से ताल्लुक़ रखता था। ये एक दिन 26 फरवरी 2012 को अपने फादर के साथ सैनफोर्ड सिटी चला गया। जब ये सैनफोर्ड सिटी चला गया तो रात के वक्त ये अपने दोस्तों के साथ घूमने चला गया। जब ये वापस आ रहा था तो एक इंस्पेक्टर, पुलिस इंस्पेक्टर जिसका नाम था जॉर्ज जिमरमैन, जब इसने इसको देख लिया तो वो कुछ शक सा हो गया और इसे एक मशकूक शख्स समझ लिया। जब इसे मशकूक शख्स समझ लिया तो इसने इसको गिरफ्तार कर लिया। इस दौरान इन दोनों के दरमियान एक हाथापाई हुई जिसमें जॉर्ज जिमरमैन ने मार्टिन को कत्ल कर दिया। जब इसको मार दिया तो इसके बाद जॉर्ज जिमरमैन पर एक ट्रायल चला। ये ट्रायल 1 साल तक चलता रहा। फिर 13 जुलाई 2013 को जॉर्ज जिमरमैन को इस सारे केसेस में रिहाई मिल गई। जब रिहाई मिल गई तो फिर सियाह फाम यानी जो ब्लैक लोग थे उनमें से थोड़ी सी मायूसी पैदा हुई। जब मायूसी पैदा हुई तो इस दौरान 3 लड़कियां जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये 3 लड़कियां एक एहतजाज स्टार्ट करती है जिस एहतजाज का नाम था ब्लैक लाइव्स मूवमेंट। ये एहतजाज इतना मशहूर हो गया कि ये अमेरिका और फिर सारे यूरोप और पूरी दुनिया में फैल गया। जो रीसेंट प्रोटेस्ट हो रहे हैं ये किन वजूहन की वजह से हो रहे हैं? 25 मई 2020 को मिनेसोटा के शहर में जॉर्ज फ्लॉयड नामी शख्स एक स्टोर चला गया जहां पर उसने $20 यानी $20 का फर्जी नोट इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से वहां पर एक इंस्पेक्टर था जिसका नाम था डेरिक। इसने इसको गिरफ्तार कर लिया और बीच सड़क पर इसकी गर्दन पर अपना घुटना दबाए रखा। पूरे 9 मिनट तक इसने इसके गर्दन पर अपना घुटना दबाए रखा। वहाँ पर जो लोग थे उसने इस वाक़े को अपने मोबाइल में कैप्चर किया और वो लोग उसको बता रहे थे कि आप इससे अपना ये घुटना हटाएं, अगर इसको अरेस्ट करना है तो अरेस्ट कर ले और ले जाए, लेकिन ये मर जाएगा। लेकिन डेरिक ने नहीं सुना, जिसकी वजह से जॉर्ज फ्लॉयड की मौत हो गई। इसके बाद पूरी अमेरिका में प्रोटेस्ट स्टार्ट हुए। ये प्रोटेस्ट फैलते गए और फिर सारे दुनिया और यूरोप में फैल गए। इसी तरह का एक दूसरा वाक़या भी हुआ था। जिस शख्स को कत्ल किया गया उसका नाम था एरिक गार्नर। इसको 2014 में कत्ल किया गया और इसी तरह बहुत से वाक़यात अमेरिका में हुए। अगर हम यूएसए की पुलिस की बात करें तो हर साल यूएसए में इसी तरह के बहुत से लोगों को मारा जाता है। यानी जो लास्ट ईयर 2019 था जिसमें वाइट लोग मारे गए तो उसकी तादाद थी 2974 और जो ब्लैक की थी वो थी 1295। अब आप सोच रहे होंगे कि ब्लैक को तो कम मारा जाता है बनिस्बत वाइट के, लेकिन अगर हम आबादी को देख लें तो आबादी के लिहाज से ब्लैक को ज़्यादा मारा जाता है। ब्लैक की जो आबादी है वो है 42 मिलियन और जो वाइट की आबादी है वो है 197 मिलियन। अगर हम मिलियन के हिसाब से बात करें तो 31 लोगों को मारा जाता है पर मिलियन, यानी ब्लैक को 31 लोगों को मारा जाता है। और अगर हम वाइट की बात करें तो वाइट 15 लोगों को मारा जाता है। इसके साथ साथ अगर हम जॉब्स की बात करें तो वाइट को बहुत ज़्यादा तरजीह दी जाती है बनिस्बत ब्लैक के। अगर हम देखें तो लास्ट ईयर जो रेशो था जॉब्स की, अनएम्प्लॉयमेंट की, तो जो ब्लैक की अनएम्प्लॉयमेंट थी वो थी 5.5 और जो वाइट की थी तो वो थी 3.5। इसके साथ साथ अगर हम एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन में भी ब्लैक्स इतने ज़्यादा नहीं पढ़ते जितना कि वाइट पढ़ते हैं। इसका ज़्यादातर रीज़न ये है कि जो ब्लैक के साथ जो पैसे थे यानी जो वेल्थ था वो इतना नहीं है जितना वाइट के साथ है। और ये वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन ये बहुत कई ज़मानों से चली आ रही है। आप जो ये पिक्चर देख रहे हैं ये है विवियन मेलोन। ये अल्बामा यूनिवर्सिटी में दाखिला ले रही थी। जब इसने एडमिशन ले लिया
تو یہ پہلی بلیک لڑکی تھی جو اس کو ایڈمیشن دیا گیا، اور آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ ابھی یونیورسٹی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم فل امپلائمنٹ کی بات کریں، یہ جو بلیک فل امپلائمنٹ ہوتا ہے اور وائٹ ہوتا ہے، اور جو ان کی ویکلی سیلری ہے ان میں بھی بہت زیادہ گیپ ہے۔ جو وائٹ کو سیلری ملتی ہے وہ ہے $943، اور جو بلیک کو ملتی ہے وہ ہے $743۔ یعنی جو بلیک کی سیلری ہے وہ بھی کم ملتی ہے ان لوگوں کو، اور جابس کی انٹرویو کے لیے بلیکس کو اتنا نہیں بلایا جاتا جتنا وائٹ کو، اور جب انٹرویو ہوتی ہے تو سب سے زیادہ وائٹس کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ اگر ہم سینٹ کی بات کریں تو سینٹ میں بھی بہت زیادہ وائٹ ہے، یعنی بلیک کی تعداد وہاں پر کم ہے۔ اور اگر ہم ہسٹری کی بات کریں تو ہسٹری میں باراک اوباما وہ واحد بلیک یعنی سیاہ فام پریزیڈنٹ تھا جو بہت دنوں بعد آیا تھا۔ جو ریسنٹ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں تو اس کے کچھ نیگیٹو اور پازیٹو پوائنٹ بھی ہیں۔ جو پازیٹو پوائنٹ ہیں تو وہ یہ ہے کہ جو ریسزم ہے جو امریکہ یورپ میں وہ کسی حد تک کم ہو گیا ہے، یعنی جو بلیک ہے، جو ایشین ہے، جو یورپ اور امریکہ میں رہتے ہیں، تو ان لوگوں کے ساتھ جو وائٹس کا رویہ تھا وہ تھوڑی سی اچھا یعنی بہتر ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم نیگیٹو کی بات کریں تو نیگیٹو میں اگر ہم پروٹیسٹ دیکھیں تو پروٹیسٹ میں سے بہت سی پبلک پراپرٹی کو نقصان پہنچایا گیا، بہت سے اسٹور کو جلایا گیا، گاڑیوں کو جلایا گیا، اور سب سے اہم پوائنٹ جو پرانے لوگ جو بادشاہ گزرے تھے جو سلیوری کو پروموٹ کر رہے تھے اس کے جو اسٹیچوز ہیں ان کو بھی گرایا جا رہا ہے۔ میں آپ کو ابھی ایک ویڈیو دکھاؤں گا، اس ویڈیو میں بہت سے اس طرح کے جو لیڈر گزرے ہیں جو پرانے زمانوں میں، تو اس کے اسٹیچوز گرا رہے ہیں اور اس کو پانی میں پھینک رہے ہیں۔ تو آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ پاکستان میں بھی بہت زیادہ اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں۔ اگر ہم انکاؤنٹر کی بات کریں تو پچھلے 8 سالوں میں 6610 انکاؤنٹر ہوئے ہیں، جس میں سے 3345 لوگوں کو مارا گیا ہے۔ اس میں 23 خواتین تھے، 10 مائنر لوگ تھے، اور 10 اس طرح کے لوگ بھی تھے جو وہاں سے گزر رہے تھے۔ ہمارے پاکستان میں اس طرح کے بہت سے واقعات ہوئے ہیں۔ جو سب سے بڑا واقعہ ہے وہ 17 جون 2014 کو ہوا تھا، جو کہ ماڈل ٹاؤن کا تھا۔ اس ماڈل ٹاؤن انسیڈنٹ میں 14 لوگ مارے گئے۔ اس کے بعد جو دوسرا واقعہ ہے وہ ہے ساہیوال انسیڈنٹ۔ اس میں بھی 4 لوگوں کو قتل کیا گیا، اور سب سے جو اہم بات نقیب اللہ، تو آپ لوگوں کو یاد ہوگا یہ بھی مارا گیا اسی طرح فیک انکاؤنٹر میں، اور جس نے اس کو مارا تھا اس کا نام تھا SSP راؤ انور۔ SSP راؤ انور نے 444 انکاؤنٹر کیے تھے، اور جب اس کی تحقیقات ہوئی تو اس میں سے بہت سے انکاؤنٹر فیک تھے، یعنی وہ کچھ سیاسی وجوہات کی وجہ سے یہ انکاؤنٹر اس نے کیے تھے۔ اور سب سے حیرانی کی بات یہ ہے یعنی جتنے بھی انکاؤنٹر ہوئے ہیں ان میں سے ایک پولیس بھی نہیں مارا گیا، اور اس کا جو ریکارڈ تھا وہ بھی پولیس اسٹیشن میں موجود ہی نہیں تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ صلاح الدین ایوبی تو آپ لوگوں کو یاد ہوگا جو ATM سے پیسے چوری کرتا تھا، یہ بھی اسی طرح پولیس تشدد سے مارا گیا۔ ایک اور لڑکا تھا جس کا نام تھا عامر، اسے بھی پولیس تشدد کی وجہ سے مارا گیا۔ اور جو سب سے ریسنٹ انسیڈنٹ ہوا ہے عامر تاکالی کا۔ عامر تاکالی پشاور سے تعلق رکھتا ہے۔ تاکال پشاور کا ایک ایریا ہے۔ اس نے اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ویڈیو بنائی، وہ ویڈیو انٹرنیٹ پر وائرل ہوئی۔ اس ویڈیو میں وہ کچھ نازیبہ الفاظ جو گالیاں ہیں وہ دے رہا ہے پولیس آفیسر کو، اور وہ بھی نشہ کی حالت میں۔ جب وہ ویڈیو وائرل ہوئی تو اس کے بعد پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا۔ جب گرفتار کر لیا تو اسے پولیس اسٹیشن لے جایا گیا، جہاں پر اس پر تشدد کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے کپڑے بھی اتروائے گئے، یعنی اس کو ننگا کیا گیا، اور اس کی جو ویڈیو تھی وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ تو اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں ہمارے پاکستان میں جو پولیس کی وجہ سے ہو رہے ہیں، اور جتنے انکاؤنٹر ہوئے ہیں اس میں سے 55 پولیس آفیسر مارے گئے ہیں، اور یہ جو ڈیٹا ہے یہ 2011 سے 2018 تک کا ڈیٹا ہے۔ اگر ہم پروونس کی بات کریں یعنی مختلف صوبوں کی کہ ان میں کتنے انکاؤنٹر ہوئے ہیں اور ان میں کتنے لوگ مارے گئے،
जो सबसे ज़्यादा लोग मारे गए वो सिंध में मारे गए, वहाँ पर 1595 लोगों को मारा गया। और जो पंजाब है वहाँ पर 1556 लोगों को मारा गया। और केपी बलूचिस्तान में 71 लोगों को मारा गया है। अगर हम पाकिस्तान में रेसिज्म की बात करें तो पाकिस्तान में भी रेसिज्म बहुत उरूज पर है। तो हमारे मुआशरे में ब्लैक को उस नज़र से नहीं देखा जाता जिस तरह वाइट को देखा जाता है। अगर हम बहुत से एडवर्टाइजमेंट देखें, यानी फेयर एंड लवली के जो एडवर्टाइजमेंट है, तो इसमें यह तासुर दिया जाता है कि आपका अगर वाइट स्किन हो तो आप अच्छे दिखाई देंगे। अगर हम एक बच्चे को देख ले वाइट है और दूसरी तरफ ब्लैक है, तो ज़्यादातर लोग वाइट को बच्चे को तरजीह देते हैं बनिस्बत ब्लैक को। तो हमारे माशरे में इस तरह के लोग हैं जो छोटे कद के होते हैं और हम उसको अजीब अजीब तरह के नामों से पुकारते हैं। अगर कोई कुदरती तौर पर गंजा है तो हम उसका मजाक उड़ाते हैं, जो कि ये भी एक रेसिज्म में आता है। और रिलीजन की बुनियाद पर भी रेसिज्म होता है, यानी जो बरेलवी होता है, जो शिया होता है, जो सुन्नी होती है, तो वो एक दूसरे को गालियाँ देते हैं और एक दूसरे के फ़िरक़ों को गालियाँ देते हैं। तो हमें चाहिए कि हम इस तरह के रेसिज्म से अपने आप को बचाएं और एक दूसरे को सही तरीके से डील करें, जिस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आखिरी खुतबे में कहा था। शुक्रिया। आपने फरमाया, ऐ लोगो, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और उसका कोई शरीक नहीं। अल्लाह ने अपना वादा पूरा फरमाया और उसने अपने बंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाई। किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फोकियत हासिल नहीं। तुम में से ज्यादा इज्जत वाला वही है जो अल्लाह का खौफ और तकवा इख्तियार करे।